9 मौके हैं आप लोगों के पास। पहला मौका, अपने बच्चों को FA करवाएं। FSC नहीं मैंने बोला, ICS नहीं बोला, वो मुश्किल है। FA करवाएं, 55% नंबर ले लें। बहुत कम नंबर है ना, आजकल तो 95% नंबर चल रहे हैं ना, कम से कम 99%। 55% बच्चा नंबर ले ले और सरकार इंतजार कर रही है, बेटा आओ, आप में काबिलियत है, गुफ्तगू कर सकते हो, पढ़ लिख सकते हो, आ जाओ, हम इंटर के बाद आपको सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती करेंगे, वहां शहजादों जैसी रहाइश देंगे, आपका खाना पीना मुफ्त होगा और प्रोटोकॉल के साथ आपका इम्तहान लिया जाएगा। 3 मौके हैं जनाब ISSB के, इंटर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड। सर पढ़े लिखे 4 इधर बैठे हैं, 6 लोग, कौन गया आप में से ISSB में? आप गए दो, बाकी क्यों नहीं जाते? क्यों नहीं जाते? कोई रिश्वत नहीं है, कोई माइकल हाल वहां पहुंच ही नहीं सकता जहां ये इम्तहान होता है, कोई करप्शन नहीं है, कोई तसव्वुर ही नहीं कर सकता, पता ही नहीं है किसने इम्तहान लेना, और एक आदमी ने थोड़े लेना है, बड़े साहब दर्जनों के हिसाब से लोग हैं जो आपका इम्तहान ले रहे हैं। 100% आपके बच्चों को मेरिट पे लिया जाता है। और मैं कहता हूँ जालिमों, मुझे डॉक्टर इंजीनियर बनाना क्या ख्वाब है आप लोगों का? तन के कपड़े बेच के प्राइवेट इदारों में डॉक्टर बनाने के लिए भेजा हो, आपने इंजीनियर बनाने के लिए भेजा। वो फरमान है, जितनी चादर देखो उतने पाँव फैलाओ। अगर आपकी औकात नहीं है तो आप क्यों तुले हो कि आपके बच्चों ने डॉक्टर और इंजीनियर ही बनना है? उसने आर्मी में जनरल क्यों नहीं बनना? जनरल का बच्चा ही जनरल बनता है। पिछले दिनों मुझे एक टीवी चैनल पे जाने का इत्तेफाक हुआ, CSS के हवाले से, गालबन 2-3 मिलियन लोगों ने उसको देखा। मैं बता रहा था ये करना चाहिए, तो एक ने सवाल दे दिया, जी क्या है, जज का बच्चा ही जज बनता है, DC का बच्चा ही DC है। अच्छा, आप लोग भी यही सोच रहे हैं, क्यों है जज का बच्चा जज? उसने शौरी कोशिश की है, उसने बच्चे को पढ़ाया, तरबियत की है। आपका बच्चा जज क्यों नहीं है? आपने तो सोचा ही नहीं है। पहली तख्लीक इंसान के अंदर होती है। जब तक आपने अपनी जात के अंदर से ये छोटापन नहीं निकालना कि मेरा बेटा क्लर्क बन जाए, मेरा बेटा स्टेनो बन जाए, मेरा बेटा मामूली सी जॉब पे कहीं लग जाए, जब तक आपने अपनी सोचें बड़ी नहीं रखनी, आपने बड़ेपन में दाखिल नहीं होना। पल्ले बांध लें आज की बात। आप तो सोचते ही नहीं है। क्यों नहीं है? डर है। डर किस चीज का? रिश्वत चलती है? मैं कहता हूं नहीं चलती। आई गारंटी। करप्शन नहीं है, आई गारंटी। मेरिट पे चीजें होती हैं। तो आप लोगों ने भी, सब ने, जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं, ये 3 मौके हैं। एक बार बच्चे के साथ प्रॉब्लम हो गया, सेहत खराब हो गई, घर के हालात नहीं थे, ओरिएंटेशन अच्छी नहीं है, दूसरी बार आ जाओ, फिर नहीं हुआ, तीसरी बार आ जाओ। 3 मौके ज़ाया क्यों करते हैं? खर्चा कितना आता है? 500 से लेकर 1000 रुपया। और हर सेकंड लेफ्टिनेंट बनने वाला बच्चा जनरल बनने का ख्वाब देख सकता है। बात को आगे बढ़ा लेते हैं, जिनके बच्चे इंटर से निकल गए होंगे, फिर आ जाएगा CSS, चार अफसरों के बच्चे अफसर बनते हैं। मेरा बाप तो अफसर नहीं था। जो मेरे साथ ट्रेनिंग कर रहे थे उनमें से 30 लोगों में से, मैं पूरी ईमानदारी से कह रहा हूँ, 1 या 2 बच्चों के बाप अफसर थे, बाकी नहीं थे। फर्क क्या है? उन्होंने कोशिश की, आपने कोशिश नहीं की। दूसरा मौका जी, 3 चांस है आपके पास CSS के। आई गारंटी कोई करप्शन नहीं है, कोई रिश्वत नहीं है, 12 पेपर होने हैं, बच्चे ने मेहनत करनी है। और ये वाली मेहनत, सर मैं हैरान होता हूँ, लोग जी क्यों ज्वाइन कर लेते हैं MBBS। मैं एक दिन गया हुआ था, हमारे मुरीदिया के एक दोस्त, उनके बच्चे भी बहुत माशाल्लाह काबिल हैं, घर में मेडिकल की किताब पड़ी हुई थी, एक बच्ची कर रही थी वो आई में स्पेशलाइजेशन, ऑफ्थाल्मोलॉजिस्ट कहते हैं उसे, नाम भी इतना मुश्किल है, मुझसे भी नहीं बोला गया, आप अंदाजा करें मेडिकल। तो मेडिकल की किताब बड़ी थी, इतनी बड़ा साइज और इतनी मोटी, और उसमें आंखों की बीमारियों को तज़किरा था। मैंने ऐसे ही पेज खोलने शुरू कर दिए, कहीं पे टेढ़ी आंख, नीचे को, ऊपर को, कटी हुई सुर्ख। वो 6-7 पेज देखे मुझे तो चक्कर आने शुरू हो गए। जो आप लोग ये इंजीनियर्स और मेडिकल प्रोफेशन में इतनी मेहनत और मुशक्क़त करते हैं, उससे आधी मेहनत और मुशक्क़त करो तो आप असिस्टेंट कमिश्नर बन जाए और ASP बन जाए। और बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है? कोई कोर्स नहीं करना पड़ता। जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो ग्रेजुएशन है। क्यों नहीं करते भाई आप लोग? क्यों नहीं करते?
جب کرتے نہیں ہیں تو گلا کس چیز کا ہے؟ میرا ایک بڑا ہونہار شاگرد ہے، بڑا پیارا اس سال میں بیٹھا ہوا ہے، بہت قابل، اور میں روتا رہا، بیٹا اتنا پوٹینشیل ہے، سی ایس ایس کی امتحان دو یار، نہیں دیا، ڈر نہیں اندر سے جاتا۔ وہ کس چیز کا ڈر ہے بھائی؟ اگر پاس نہیں ہوگا تو باقی سارے میدان تو کھلے ہوئے ہیں۔ سی ایس ایس کے امتحان میں اپیئر ہونے میں ڈر کس چیز کا ہے؟ خرچہ کتنا ہے؟ میرا تو 4-5 ہزار روپیہ خرچہ آیا تھا، ساری کتابیں جو میں نے خریدی، امتحان دیا اور آنے جانے کا بھی۔ آج 10,000 خرچہ آ جائے گا، نئی کتابیں نہیں خرید سکتے، آن لائن بہت ساری کتابیں پڑھی ہیں سر، وہ بھی نہیں آپ کے پاس فرصت، تو اردو بازار جائیں، سیکنڈ ہینڈ کتابوں کے بازاروں کے بازار بھرے ہوئے ہیں۔ 6 موقع ہو گئے جو آپ لوگ ضائع کر دیتے ہیں۔ ہمارے حالات نہیں بدلتے ملک کے، ظالم سیاستدان پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کرپٹ افسر سر ملک کو کھا رہے ہیں، کرپٹ افسر کھا گئے۔ وہ ایک اور لوگ بھی جن کا نام لیتے ہیں، میں پبلکلی نام نہیں لے سکتا، ڈرتا ہوں، وہ کھا گئے ملک کو۔ تو آپ لوگ اتنے بزدل، اتنے ڈرپوک، اتنے شعور کے بغیر ہیں، تو انہوں نے کھانا ہے، آپ خود کیوں نہیں آگے آ جاتے؟ سوال کرتے ہیں مجھے، سر کیا ہوگا؟ آپ کی قسمت آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آج طے کر لیں، ہر وہ بچہ جس نے گریجویشن کی ہوئی ہے وہ مقابلے کے امتحان میں آئے گا، اور آپ لوگوں میں سے جب بچے جن کو اپنے گھروں کا، اپنی غربت کا، اپنے علاقوں کا جن کو شعور ہے، وہ جب آگے آئیں گے آپ جیسی ماؤں کی تربیت پا کر، تو پھر آپ کا معاشرہ بہتر ہوگا اور آپ کا ملک بہتر ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، 6 موقع میں نے آپ کو دے دیے۔ پی ایم ایس کی طرف آ جائیں، 3 موقع۔ ایک بار بچہ فیل ہو گیا، نو وریز، پڑھنا کیا آپ نے؟ اچھا آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں وہ کیا امتحان ہے۔ امتحان کیا ہے جی؟ 100 نمبر کا اسلامیات کا پیپر ہے۔ اسلامیات نہیں پڑھتے آپ لوگ؟ وہی فنڈامنٹل کانسیپٹس کیسے صاحب؟ سر جی وہی فنڈامنٹلز، توحید، رسالت، ایمانیات، فرشتے، کتابیں، اخلاقیات، وہی مطالعہ پاکستان کا 100 نمبر کا سوال، وہی پاکستان کی تحریک، 73 کا کانسٹیٹیوشن، 60 مارشل لاز اینڈ وغیرہ وغیرہ، اور پولیٹیکل سٹرگل۔ کیا آپ نہیں پڑھتے ہیں؟ وہی باتیں، تھوڑا سا سکوپ بڑھ جائے گا، وہی انگریزی، وہی سمری، وہی پیئرز آف ورڈز، وہی ایڈیمز، وہی مضمون لکھنا۔ کیا آپ نہیں لکھتے؟ تو کون سی ایسی ان پیپرز میں راکٹ سائنس ہے جو میرے علاقے کے لوگ جو میری ذات سے جڑے ہیں، جو میری ذات کا حصہ ہیں، وہ کیوں نہیں کرتے؟ 9 موقع، اینڈ آئی گارنٹی، آئی ایشور، کوئی کرپشن کا سوچ ہی نہیں سکتا ادھر، کوئی رشوت کا سوچ ہی نہیں سکتا۔ وہ نظام اس طرح کا ہے۔ پھر اور پیپر کون سے ہیں؟ پیپرز پہ آ جاتے ہیں، بھئی آپ اپنی مرضی سے چوز کر لیں، آپ پہ کمپلشن ہی کوئی نہیں سر، آپ نے انتخاب کرنے ہیں۔ آپ نے انجینئرنگ پڑھی ہے، انجینئرنگ کے پیپرز رکھ لیں، پولیٹیکل سائنس پڑھی ہے، پولیٹیکل سائنس رکھ لیں، آپ نے اردو پڑھا ہے، اردو رکھ لیں، مضامین بھی آپ نے خود منتخب کرنے ہیں۔ میں پوچھتا ہوں کیوں نہیں جاتے؟ سر مشکل پڑا، بیٹھے ہی نہیں ہیں، اپیئر ہی نہیں ہوتے، تو مشکل کیسے ہوگا؟ تو خواتین و حضرات، آپ کے وسائل کے مطابق جو بہترین لائحہ عمل ہے وہ یہی ہے کہ اپنے بچوں کو جو اس ملک کے کرتا دھرتا ہیں، جو اس ملک کی تقدیر سازی کرتے ہیں، وہ بنائیں۔ آپ لوگوں نے طے نہیں کر لیا ہوا کہ آپ نے محکوم رہنا ہے۔ اس ملک پر آپ کا بھی اتنا حق ہے جتنا کسی بڑے سے بڑے جنرل کا ہے، آپ کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کسی جج کے بیٹے کا۔ آپ جج کی بات کر لیں سر، 3 جج کے چانس پڑے ہوئے ہیں، نہیں اپیئر ہوتے۔ اگر LLB کر لی ہے تو سادہ سا امتحان ہے، وہی اسلامیات، وہی مطالعہ پاکستان، وہی اردو کا پیپر، اور بچے ایک امتحان دے کے تو جج تقدیروں کا فیصلہ کرنے والے بن جاتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جو میں نے گزارشات کی، آپ لوگ ان پہ شعوری طور پر کام کریں گے